मोहतरम नाजरीन, हमारे इस चैनल को सपोर्ट करने का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन हमें आपकी सपोर्ट की अब ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप क्रिकेट लवर हैं तो लाइव क्रिकेट गुफ्तगू और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल क्रिकेट टॉक शो को सब्सक्राइब करें, और अगर आप हर तरह की खबर से 24 घंटे बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल टॉप ब्रेकिंग पाकिस्तान को भी सब्सक्राइब कर लें। ये दोनों चैनल होम पेज पर मौजूद हैं या आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपके ताउन का शुक्रिया। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा एक ईसाई बादशाह ने चंद सवालात लिखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास भेजे और इनके जवाबात आसमानी किताबों की रूह से देने का मुतालबा किया। इनमें से एक सवाल था कि वो कौन सी कब्र है जिसका मुर्दा भी जिंदा है और कब्र भी जिंदा है, और कब्र अपने मदफून को सैर कराती फिरती थी। फिर वो मुर्दा कब्र से बाहर निकलकर कुछ अरसा जिंदा रहकर वफात पाया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को फरमाया कि इन सवालात के जवाबात लिख दें। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस सवाल का जवाब तहरीर फरमाया कि वो कब्र जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा है, वो मुर्दा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम थे। उनकी कब्र मछली थी जो उनको पेट में रखे जगह जगह फिरती थी, यानी सैर कराती थी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मछली के पेट से बाहर आकर कुछ अरसा तक हयात रहे, फिर वफ़ात पाई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या, जिसका कुछ हिस्सा तो खुद कुरान में मज़कूर है और कुछ रवायात हदीस से साबित है, वो ये है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक़ के मोसल के मशहूर मुकाम निनवी में बसते थे। इनकी तादाद कुरान करीम के मुताबिक 1 लाख से ज़्यादा बताई गई है। इनकी हदायत के लिए अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने ईमान लाने से इनकार किया। हक ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अजाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम में इसका ऐलान कर दिया। कौम यूनुस ने आपस में मशवरा किया तो इस पर सबका इत्तफाक हुआ कि हमने कभी यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते नहीं देखा, इसलिए इनकी बात नज़रअंदाज करने के काबिल नहीं। मशवरे में ये तय हुआ कि ये देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहाँ से कहीं चले गए तो यकीन कर लो कि सुबह को हम पर अजाब आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से रात को इस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक सया धुएं और बादल की शक्ल में इनके सरों पर मंडलाने लगा और फ़ज़ाए आसमानी से नीचे इनके करीब होने लगा, तो इनको यकीन हो गया कि अब हम सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उन्होंने तलाश किया कि उनके हाथ पर ईमान ले आएं और पिछले इनकार से तौबा कर लें, मगर यूनुस अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही अखलास व नीयत के साथ तौबा व इस्तग़फ़ार में लग गए। बस्ती से एक मैदान में निकल आए। औरतें, बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए गए। टाट के कपड़े पहनकर इंतहाई आजिज़ी के साथ इस मैदान में वो लोग तौबा करने और अजाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमा ली और अजाब इनसे हटा दिया। रवायात में है कि ये आशूरा यानी 10 मुहर्रम का दिन था। दूसरी तरफ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अजाब नाजिल होगा। इनके तौबा व इस्तग़फ़ार का हाल इनको मालूम ना था। जब अजाब टल गया तो इनको फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा, क्योंकि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अंदर अजाब आ जाएगा। इस कौम में कानून ये था कि जिस शख्स का झूठ मालूम हो वो अपने कलाम पर कोई शहादत नहीं पेश करे तो उसको कत्ल कर दिया जाता था। यूनुस अलैहिस्सलाम को फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार देकर कत्ल कर दिया जाएगा। अगर गौर किया जाए तो मालूम होता है कि अंबिया अलैहिस्सलाम हर गुनाह और गलती से मासूम होते हैं, मगर इंसानी फितरत और तबीयत से
جدا نہیں ہوتے۔ اس وقت یونس علیہ السلام کو طبعی طور پر یہ ملال ہوا کہ میں نے اللہ کے حکم کا اعلان کیا تھا اور اب میں اعلان کی وجہ سے جھوٹا قرار دیا جاؤں گا، اپنی جگہ واپس جاؤں، کس منہ سے جاؤں اور قوم کے قانون کے مطابق گردن کٹوا لوں۔ اس رنج و غم اور پریشانی کے عالم میں اس شہر سے نکل جانے کا انہوں نے ارادہ کر کے چل دیے، یہاں تک کہ بحر روم کے کنارے پر پہنچ گئے۔ وہاں ایک کشتی دیکھی جس میں لوگ سوار ہو رہے تھے۔ یونس علیہ السلام کو ان لوگوں نے پہچان لیا اور بغیر کرائے کے سوار کر لیا۔ کشتی روانہ ہو کر جب دریا کے درمیان میں پہنچ گئی تو ایک دم سے ٹھہر گئے، نہ آگے بڑھی اور نہ پیچھے چلے۔ کشتی والوں نے آواز لگائی کہ ہماری اس کشتی میں اللہ کی طرف سے یہی شان ہے کہ جب اس میں کوئی ظالم، گنہگار یا باغا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے تو یہ کشتی خود بخود رک جاتی ہے۔ اس آدمی کو ظاہر کر دینا چاہیے تاکہ ایک آدمی کی وجہ سے سب پر مصیبت نہ آئے۔ حضرت یونس علیہ السلام بول اٹھے کہ وہ باغا ہوا غلام، گنہگار میں ہوں، کیونکہ اپنے شہر سے غائب ہو کر کشتی میں سوار ہوا، وہ بھی ایک طبعی خوف کی وجہ سے، حالانکہ یہ حکم الہی تھا۔ اس لیے فرمایا کہ مجھے دریا میں ڈال دو تو تم سب اس عذاب سے بچ جاؤ گے۔ کشتی والے اس پر تیار نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے قراندازی کی تاکہ قراندازی میں جس کا نام نکل آئے اس کو دریا میں ڈال دیا جائے۔ اتفاقاً قراندازی میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ ان لوگوں کو اس پر تعجب ہوا کہ کئی مرتبہ قراندازی کی اور ہر بار حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام آتا رہا۔ ایک طرف قراندازی میں نام نکل کر دریا ڈالے جانے کا سامان تیار ہو رہا تھا، دوسری طرف ایک بہت بڑی مچھلی اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی کے قریب منہ پھیلائے ہوئے موجود تھی تاکہ پیغمبر اسلام دریا میں آئے تو ان کو اپنے پیٹ میں جگہ دے، جس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے حکم دے رکھا تھا کہ یونس علیہ السلام کا جسم جو تیرے پیٹ کے اندر رکھا جائے گا یہ تیری غذا نہیں بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو ان کا مسکن بنایا ہے۔ جیسے ہی حضرت یونس علیہ السلام دریا میں گئے تو فوراً اس مچھلی نے آپ کو منہ میں لے لیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یونس علیہ السلام اس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے، یہ ان کو زمین کی تہہ تک لے جاتی اور دور دراز کی مسافتوں میں پھراتی رہی۔ بعض حضرات نے 7، بعض نے 5 دن اور بعض نے 1 دن کے چند گھنٹے مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی مدت بتائی ہے، لیکن حقیقت حال حق تعالیٰ کو معلوم ہے۔ اس حالت میں حضرت یونس علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی اور اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرما لیا اور بالکل صحیح و سالم حضرت یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا۔ مچھلی کے پیٹ کی گرمی سے ان کے بدن پر کوئی بال نہ رہا تھا اور ان کے جسم کی باہری جلد بہت نرم پڑ چکی تھی، جس پر مکھیاں بیٹھتی تھیں تو حضرت یونس علیہ السلام کو تکلیف ہوتی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے قریب ایک کدو یعنی لوکی کا درخت اگا دیا، جس کے پتوں کا سایہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کے لیے ایک راحت بن گئی اور مکھیاں بھی ان کے پاس نہیں آئیں۔ اور ایک جنگلی بکری کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ وہ صبح و شام ان کے پاس آ کھڑی ہوتی اور وہ اس کا دودھ پی لیتے تھے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی کوشش آپ کے علم میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔